सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। हुसैन सब्र के रास्ते में जो है वो मंजिल ब मंजिल कैसे आगे बढ़ते हैं। देखो सब्र की कैफियत क्या है और कैसे गुजरे हैं इम्तिहान से। अभी 7 साल की उम्र है कि नाना जान का विसाल हो गया। कितना गम होगा, कितनी तकलीफ होगी, किस तरीके से उदासी होगी। अल्लाह अकबर, 7 साल की उम्र है और नाना जान का विसाल हो गया। जब दूसरे लोगों पर गम की ये कैफियत थी कि जिन्नात रो रहे थे, दीवारों से रोने की आवाज आ रही थी, जंगलों बियाबान से रोने की आवाज आ रही थी, उस वक्त मौला हुसैन पाक जो नाना की गोद में बैठते थे, जो नाना के कंधों पे बैठते थे, जो नाना की जुल्फ़े मुअम्बर को पकड़ करके जो है वो कंधों पे बैठ के सवारी किया करते थे। ये आपने बार बार सुना है ना अपने खुतबा से कि एक दिन देखा गया कि मौला हुसैन पाक कहते हैं नाना मुझे सवारी चाहिए, मुझे सवारी चाहिए। तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने अपने घुटने ज़मीन पे रखे और हाथों को ज़मीन पे रखा, कहा लो हुसैन तुम्हारी सवारी आ गई। फिर उसके बाद पीठ पे बिठाया, कहने लगे नाना लोगों की सवारियों को तो लगाम भी होती है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी जुल्फ़े अंबरी को उनके हाथों में दे दिया। आप गौर तो करें, ये प्यार था, ये प्यार था। इमाम अली मकाम एक मर्तबा घर के करीब से गुजरे तो रोने की आवाज़ आई। फरमाया फातिमा कौन रो रहा है? अर्ज़ की बाबा जान हुसैन रोते हैं। सरकार ने मैं इन्हें रुलाया मत करो, ये रोता है तो मेरा दिल दुखता है। ये आक़ाए करीम की मोहब्बत थी। अब बताएं जब इमाम अली मकाम 7 साल की उम्र में जब नाना के विसाल का सदमा कितना रहा हो, अभी नाना के विसाल के सदमे के ज़ख्म दिल से गए भी नहीं थे कि ठीक 6 महीने के बाद अम्मी का विसाल हो गया। माँ का साया सर से उठ गया और उसके बाद फिर इमाम अली मकाम को चंद सालों के बाद वालिद का साया सर से उठा और फिर उसके ठीक 10 साल के बाद भाई का साया सर से उठा। उसके ठीक 10 साल के बाद कमोबेश जो है वो 50 में इमाम की शहादत हुई, इमाम हसन पाक की, और 61 में करबला का वाक़या पेश आया। और उस दरमियान में जो सताया गया वो अलग, वो एक दास्तान ही अलग है। अगर एक एक लम्हा, एक एक साल, 56 साल में से एक एक साल अगर बयान किया जाए, ज़बान पे में काबू नहीं, दिल में हिम्मत नहीं, कलेजा कांप जाए। और वो भी किसी ऐसे आदमी से जिसकी खून की शिरियानें उस अर्श मकाम की शिरियानों, खून की शिरियानों से मुंसलिक होती हो, उनके लिए तो कतअन मुमकिन नहीं। लेकिन सिर्फ ये बात इसलिए बयान की जाती है ताकि हमें इबरत हो कि उन्हें कितना सताया गया है। आँख में आंसू, परेशान किया जाना, सताया जाना, गालियाँ दिया जाना और उनका सब्र कर। अल्लाह अकबर। तो इमाम अली मकाम अला जद्दी वाले सलाम ने घर पे कहा कि जिसकी पेशिन गोइयाँ और गैब की खबरें थी, अब वैसा लगता है कि वो वक्त आ चुका। यजीद बादशाह बन बैठा और बैअत का मुतालबा है उसकी तरफ से। क्या किया जाए? तो ये था कि हम मदीना छोड़ देंगे। अब हमें मदीना शरीफ छोड़ना है। ये मदीना शरीफ छोड़ना, मदीना शरीफ छोड़ना सिर्फ ये ना कि सिर्फ छोड़ना, यानी कि उससे निकलना। किसी आशिक से पूछो, 14वीं सदी के मुजद्दिद इमाम इश्क व मोहब्बत कहते हैं, या काफिलती ज़ीदी अजलक रहम बर हसरत तिश्न लबक, मोरा जियारा लर्जे दरक दरक, तैबा से अभी ना सुना जाना। जाने की बात मत कर। ऐ मेरे काफिले वालों, मदीने मुनव्वरा में मेरी मुद्दते क़याम और बढ़ा दो, इसलिए कि जब मैं ये सुनता हूं कि मदीने से जाओ तो मेरा दिल धक धक करने लगता है। जो महीने भर के लिए 14वीं सदी वाला आशिक, 14वीं सदी के बाद जो पैदा हो, वो आशिक अगर एक महीने के लिए चला जाए तो वो कहता है कि मेरा दिल धक धक करने लगता है ये सुनकर कि मदीने से जाना है। जो पैदा मदीने मुनव्वरा में हो, जो जवान मदीने मुनव्वरा में हो, जो बड़ा मदीने मुनव्वरा में हो, जो पला मदीने मुनव्वरा में हो, जिसकी विलादत से लेकर
جوانی تک کے لمحات مدینہ منورہ میں گزرے ہوں، اور پھر مسافر کی حیثیت سے نہیں، مسافروں کا مدینہ منورہ میں قیام اور ہے، اور امام حسین کا مدینہ منورہ میں قیام اور ہے۔ مسافر جاتا ہے تو واپسی کا ٹکٹ لے کر کے جاتا ہے، اور واپسی کا ٹکٹ نہ صحیح تو کم سے کم واپس لوٹنے کی سامان لے کر جاتا ہے، تمنا لے کر جاتا ہے۔ وہ عاشق اور تھے جو دفن ہونے کی تمنا لے کر جاتے تھے، لیکن بہرحال وہ کچھ نہ کچھ تو بہرحال خیال دل میں ہوتا ہے کہ لوٹنا اتنی تاریخ کو ہے، لوٹنا اتنی تاریخ کو ہے۔ حسین کا تو سب کچھ مدینے کا تھا، ماں بھی مدینے میں، بابا بھی مدینے میں، بھائی بھی مدینے میں، گھر بھی مدینے میں، نانا بھی مدینے میں، سب کے سب مدینے میں۔ بلکہ اگر یہ کہہ دوں کہ مدینے کے مالک کا نام امام حسین ہے تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہوگی، اس لیے کہ نانا کے شہر کا اگر کوئی مالک کہلا رہا ہے، کون ہے؟ سب کچھ تو انہی کا ہے۔ مسجد نبوی کا، مسجد نبوی کی رونق کا نام امام حسین ہے، صفہ کے چراغ کا نام امام حسین ہے، جس کی اماں کا خود کا حجرہ آج بھی مدینہ طیبہ میں موجود، اور حجرے مسجد میں شامل ہو گئے، لیکن دو حجرے اب بھی باقی ہیں۔ ایک تو حجرہ عائشہ ہے، ایک تو حجرہ فاطمہ ہے، جس کی والدہ کا حجرہ اب بھی مدینہ طیبہ میں، یعنی کہ جس کی ماں کا گھر اب بھی مدینہ طیبہ میں، وہ امام حسین ہے۔ اور کہتے ہیں کہ اب ہمیں مدینہ چھوڑ دینا، چلے جانا ہے۔ یہاں کہاں جانا ہے؟ کہ کوئی منزل ہی نہیں، کہاں جانا ہے؟ کوئی منزل نہیں۔ دو چیزیں، ایک اپنا وطن، ایک اپنی پسند، دوسرے نبی کی پسند۔ اپنی پسند وطن میں رہو، نبی پاک کی پسند دین بچاؤ۔ امام حسین نے اپنی پسند چھوڑ دی، ترک کی اپنی پسند کو، نانا کی پسند دین بچا۔ دین کتنا اہم ہے، کربلا سننے کے لیے بے چین رہنے والوں سے، کربلا سننے کے لیے بے قرار رہنے والوں سے، کربلا کے واقعات پہ قربان رہنے والوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ امام حسین کہتے ہیں مدینے سے چلے جائیں گے، لیکن دین کو بے سہارا ہونے نہیں دیں گے۔ دین بچانا ہے، یہاں سے چلے جانا، دین بچانا ہے، دین پہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اپنے سروں کی ٹوپیاں بوجھ سمجھنے والوں، چہروں سے داڑیاں منڈا کر گٹروں میں پھینکنے والوں، اپنے گھر کی شادیوں میں ڈی جے بجانے والوں، حرام اور ناجائز روپیوں کی شکل میں بلکہ سود اور بیاج کی شکل میں حرام پیٹ میں ڈالنے والوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، دین کہاں ہے؟ مذہب کی تڑپ کہاں ہے؟ مسلک کا شوق کہاں ہے؟ ایمان کی اہمیت کہاں ہے؟ لوگ اگر 1,00,000 روپے جیب میں رکھ کے نکلتے ہیں تو بار بار جیب ٹٹولتے، پیسے ہیں کہ نہیں ہیں؟ ارے ایمان سینے میں رکھ کے نکلنے والوں، دن میں کتنی مرتبہ ایمان ٹٹولتے ہو کہ ایمان ہے کہ چلا گیا؟ روپیوں پر بکنے والے لوگ، روپیوں پہ ایمان کا سودا کرنے والے لوگ، گناہ کی دہلیز پہ ایمان کا سودا کرنے والے لوگ کبھی حسینی ہو سکتے؟ غور کرو، دین کتنا اہم ہے۔